है. Now we have in the studios with us नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब, स्पोक्स पर्सन है, तर्जुमान हैं बानी PTI के. बहुत बहुत शुक्रिया सर साथ देने का. फरमाई दीजिएगा सर कि आपके खान साहब ने ये बड़े अपनी हदायत जारी की हैं, उनको तहरीरी शक्ल भी दे दी है शेख वकास अकरम साहब ने. मसला ये सर कि आप लोग दूसरों से क्या इत्तेहाद करेंगे जब अपनी सफ़ों में ही इतनी कन्फ्यूजन है. खान साहब कह रहे हैं खबरदार अब माइन और मिनरल्स पे कोई और बात की. चीफ मिनिस्टर साहब रुक ही नहीं रहे, वो कह रहे हैं नागुज़ीर है, वाइट पेपर भी शाया कर रहे हैं. दूसरी तरफ खानम बीबी जो उनकी बहन है वो भी नहीं रुक रही. तो ये पहले इस मैटर से स्टार्ट करना चाहूँगी आपसे. वो आपने देखा होगा कि क्योंकि आज मीटिंग थी, मीटिंग में मुझे इजाज़त नहीं मिली, बल्कि आज छठी मीटिंग थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर. वो मैं आऊंगी उस पे सर कि आप वो बड़े मसले आपके, किसने अंदर जाना है किसने नहीं जाना. क्योंकि वो आके बाहर अभी आप जो रेजोल्यूशन की बात कर रही थी, इसी तरह खान साहब ने माइनर मिनरल्स का भी बता दिया था. गौहर साहब ने जो मेरे सामने स्टेटमेंट दी, खान साहब ने कहा कि मैं पॉलिटिकल लीडरशिप से भी मिलूंगा इस माइनर और उसके बाद फैसला करूंगा. वो सारा हम कर चुके हैं, बता चुके हैं. कोई सुन क्यों नहीं रहा उनकी बात, मान क्यों नहीं रहा कोई. देखिए मेरा तो ख्याल, मैं तो कहूँगा माने के सारी बात नहीं मान रहे ना. मैं दिखा रही हूँ ना चीफ मिनिस्टर मान रहा है ना खानम मान रही है. नहीं, उन्होंने कहा कि चीफ मिनिस्टर पहले मुझे एतमाद मिलेगा, जब तक नहीं लेता तो सब कुछ चुप क्यों नहीं हो जाते सर. चीफ मिनिस्टर की मेरा ख्याल है 2 दिन के अंदर मुलाकात होने वाली है. तब तक चुप हो जाए ना. ये 48 घंटे अब बयान ही देते रहने और पेपर ही शाये करते रहने. हम तो यही कहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज के अंदर डिफरेंट ओपिनियंस होते हैं, लोग बोलते हैं. मैं तो कहती हूँ जबरदस्त डिफरेंस ऑफ ओपिनियन है. आपका लीडर रोक रहा है ना, मैं तो नहीं रोक रही. लेकिन एक चीज़ है, चाहे जो भी कहे ना, फैसला उसी ने करना है. ठीक है, वो तो पता है सर. अब मुझे एक और बात बताएं सर. एक और बहुत बड़ा मसला है कि जिससे इत्तेहाद करना है, उन्होंने आज ये भी कहा कि इत्तेहाद को तेजी से एक मंतकी अंजाम तक पहुंचाया जाए, अलायंसेस को हतमी शक्ल दी जाए, सो वी मूव फॉरवर्ड. और फिर उन्होंने कहा एहतजाज समेत तमाम ऑप्शन टेबल पे. आई विल गेट टू द तमाम ऑप्शन बिट, मगर पहले मुझे बताई दीजिएगा सर, मैं अभी बात कर रही थी सेनेटर कामरान मुर्तज़ा से जो कलीदी किरदार अदा करते हैं टॉक्स में. वो नहीं समझ पा रहे कि आपकी जमात चाहती क्या है. वो कहते हैं कि हमारा तो हमने सिरे से पहला फैसला ये इकट्ठे किया था. हमारी ब्रेकिंग न्यूज़ है आज की कि ना आप बात करेंगे ना हम. अब हुकूमत या एस्टैब्लिशमेंट से बातचीत नहीं होगी. खान साहब ने आज फरमाया है कि मैंने तो कभी दरवाजे बंद ही नहीं किए. और फिर आपको पता है कभी कोई कुरान लेके बाहर आता है, कभी कोई और वीडियो शाया करता है, कोई और बयान देता है. दे डोंट नो व्हाट दे गेटिंग इनटू सर. उनको नहीं समझ आ रही वो कर क्या रहे हैं. वो आपसे वजाहतें मांग रहे हैं कि जनाब आप चाहते क्या हैं. देखें, जिस तरीके से आज़म स्वाति साहब ने बात की या जिस तरीके से आज आके गौहर साहब ने बात की, गौहर साहब ने ये कहा कि हमारे किसी से मज़ाकरात नहीं होने, यही कहा ना. और ख़ान साहब ने भी यही कहा कि इसको इस पैराए में देखा जाए कि किसी मज़ाकरात में मैं कोई डील करने नहीं जा रहा. मैंने वो भी सारा बता दिया. ठीक है, अब यही बताइए ना, यही जो मेन आज बात निकली है. माज़रत के साथ फिर सॉरी, चीफ मिनिस्टर अपनी हैसियत में भी क्यों ये काम करता है, और फिर आज़म स्वाति साहब चाचे मामे दोस्त अंकल क्यों ढूंढ रहे हैं आसिम मुनीर साहब के, मुझे ये बता दें बस. देखें, खान साहब ने एक बात, मेरी जो कोई तकरीबन 2 हफ्ते पहले मीटिंग हुई, उन्होंने कहा कि कोई किसी से बात करता रहे, मैं ना कोई डील करूँगा ना कोई NRO करूँगा. मैंने मेरी मिसेस को अगर अल-कादिर में जिस तरीके से, जो उसका कोई रोल ही नहीं है, ये काम जाशा दौर में भी नहीं हुआ, मुजीब रहमान के टाइम भी ना, ज़ियाउल हक के दौर में हुआ ना मुशर्रफ के दौर में हुआ. मैं इस किस्म के जो मेरे ऊपर प्रेशर है, मैं किसी कंप्रोमाइज़ नहीं हूँ. नंबर 1, अगर अली अमीन गंडापुर करता है या आज़म स्वाति करता है या नियाज़ुल्लाह नियाज़ी करता है, गलत कर रहे हैं. हाँ, गलत कर रहे हैं, क्योंकि खान साहब ने तो सीधा बताया हुआ है. और आज भी गौहर साहब ने बाहर बता दिया खान साहब किसी डील में नहीं जा रहे, कोई कंप्रोमाइज़ भी नहीं. आज देखें ना, रऊफ हसन साहब भी जब कहते हैं कि राब्ते इस्तवार हैं, गलत कर रहे हैं, ये बातें बंद कर देनी चाहिए. इसका मैं शार्ट जवाब देता हूँ, किसी का गिला भी नहीं करना चाहता क्योंकि मैं तर्जमान हूँ पार्टी का. देखें कि 8 फरवरी को मेन स्टेक होल्डर है अवाम है इस मुल्क की, स्टेट की, उन्होंने एतमाद किया है. अब डील हमारी किस से, डील तो अवाम से हो गई है. अवाम के वोट से जब हमें सामने पता है, ठीक है मैंडेट चोरी हो गया, तो खान साहब को अंदर बैठे पता है कि मैंने 8 फरवरी को जो लोगों ने वोट दिया है, उन्होंने ये कहा कि खान के कैंडिडेट का निशान क्या है. तो फिर डील हम इस लम्हे पे डील करके अगर फिर हम असम्बली में आए, तो जो हम लेजिस्लेशन करना चाहते हैं, जो हम सर आप आर्ग्यूइंग द मेरिट्स ऑफ अ डील, जिसके ऊपर तो मुझे तो इख्तलाफ ही नहीं है. डील तो करनी ही नहीं चाहिए किसी को. मैं तो कहती हूँ सर फिर बने नेल्सन मंडेला और सबको कहें खबरदार किसी ने बातचीत की नहीं करनी मैंने. ये क्यों आके हर कोई रोज आकर कह रहा है मैं कर रहा हूँ अपनी मर्जी से कर रहा हूँ. दिस इज जस्ट रिडिकुलस. आज वजाहत कर दी. नहीं, वो फिर भी करते रहेंगे सर हर कोई. अच्छा छोड़े इस बात को, मुझे एक बात बताएं सर कि ये बगैर लिस्ट में जिनका नाम नहीं होता वो क्यों अंदर चल दिए जाते हैं अभी भी.
ایک پہلی بات یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے لارجر بینچ نے ونس فار آل ہم نے ڈیسائیڈ کرا ہے کہ کوئی ایس او پی طے ہونا چاہیے خان سے ملاقات کے. اب طے ہو گیا کہ ٹیوزڈے کو 6 لائرز ملیں گے اور ان کی فیملی ملے گی, اور اس کے بعد تھرسڈے کو آپ کے پولیٹیشینز ملیں گے. اب یہ 24 مارچ کا فیصلہ ہے 2025 کا. اس کے بعد 8 موقع ہو چکے ہیں جو لسٹ وائیولیٹ ہو رہی ہے, جس میں اپنے لوگ وائلیٹ کر رہے ہیں نا. نہیں, میں بتاتا ہوں نا, میں اور سلیمان اکرم راجہ صاحب جو لسٹ میں ترجمان ہوں اور وہ سیکرٹری جنرل کوارڈینیٹر ہیں اس کیس کے اندر, کوارڈینیٹر ہیں. اب کوارڈینیٹر جو لسٹ دیتا ہے اس کے اوپر ہم نے آج بھی یہ کہا کہ آپ عمران خان کو تو پورا پاکستان ملنا چاہتا ہے, ملے, لیکن یہ کیا ہے کہ آج کی لسٹ میں 6 لوگ نام اکارڈنگ ٹو دا ڈیسیجن آف دا ہائی کورٹ ہم نے دی ہے, اس میں اس کو ریپلیس کیوں کرتے ہیں؟ اٹ مینس کہ اس کے پیچھے میل ایف آئی ڈی کہ نیاز اللہ نیازی بھی نہ ملے, ترجمان بھی نہ ملے, کیونکہ سپوکس پرسن نے عمران خان کے ورڈز آ کے باہر بولنے ہیں, سلیمان اکرم راجہ بھی نہ ملے, حامد خان اور بھنڈاری کا نام, چودھری کیسے اندر چل دیا؟ میں وہی کہہ رہا ہوں نا کہ بشک ملے, لیکن اس ٹائم کیوں ملے, ہمیں مائنس کیوں کیا گیا ہے؟ سلیمان اکرم راجہ اور ہمارا موقف یہ ہے اور ہائی کورٹ کے فیصلے کے مطابق کہ 6 لوگوں کو ملا ہے, باقی جس کو ملا ہے. سمجھ گئی آپ کی بات, میں یہی پوچھوں فیصل چودھری کیسے ملے؟ میں وہی کہہ رہا ہوں, کس نے ملایا؟ آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں, میں آپ سے پوچھ رہی ہوں. میں یہی کویسچن پوچھ چکا ہوں. وہ کہتے ہیں میرا رائٹ ہے, بناؤ جو لسٹ بنانی ہے, میرا تو تو ملوں گا. ٹویٹ ہوا کہ عمران خان کہتا ہے کہ جن لوگوں سے میں ملنا چاہتا ہوں وہ ملائے نہیں جاتے, جن سے میں نہیں ملنا چاہتا ہوں وہ ان کو لایا جاتا ہے. اچھا 3 لوگ ملے ہیں, عمران, ڈاکٹر عمران, فیصل اور ایک رائے بی بی بشرا کا وکیل بھی ہیں. یہ میں نہیں یہ کہتا کہ آپ کہتے, میں کہتا ہوں ملیں, آج ہی ملیں, لیکن اس گھنٹے کے اندر جو میرا جو لسٹ تھی اس کو ریپلیس کر کے مجھے کیوں روکا گیا؟ میں یہ نہیں کہتا کہ فیصل چودھری نہ ملے, مگر آپ کہتے ہیں کہ جو لسٹ پہ لوگ ہیں پہلے وہ ملیں, وہ ملے اور ہائی کورٹ بس ملے. آپ کو لگ رہا ہے سر, مختصر میرا وقت کم ہے, آپ کو لگ رہا ہے میل ایف آئی ڈی ہے اس معاملے میں؟ کیوں نہیں ہے؟ یعنی صرف انتظامیہ کی طرف سے نہیں, جو اندر جا رہے ہیں ان کی طرف سے بھی, بی آنیسٹ. دیکھیں میں تو سر نہیں کھری بات کریں, میرے پاس وقت کم ہے. نہیں, میں تو صرف یہ کہوں کہ جیل اتھارٹی میل ایف آئی ڈی میں ملے جو لوگ کروا رہے ہیں, کیونکہ میں لوگوں کو نہیں بولتا میل ایف آئی ڈی آن دا پارٹ آف دا جیل اتھارٹی. وہ تو آسان جواب ہو گیا نا, مشکل جواب بھی دیں ذرا سر. جو اندر جا رہے ہیں وہ بھی میل ایف آئی ڈی میں انوالوڈ ہیں, ان کو خود والنٹیئر کرنا چاہیے کہ جو لسٹ میں اور اگر نہیں کر رہے تو ڈو یو اسیوم دیٹ اٹس میل ایف آئی ڈی؟ اس ٹائم کے اندر جو میرٹ مینڈیٹ میں کر رہے ہیں وہ میل ایف آئی ڈی, کہ اس کو کرنا چاہیے کہ اس 6 میل ایف آئی ڈی ہے, میل ایف آئی ڈی ہے. اوکے سر, دیٹس آل آئی اور وانٹ. خاص کر اور خاص کی بہنوں کو کے بارے سے پوچھو, اگر جمعرات کو نہ ملنے دیا تو یہ دھرنا دیں گی؟ اب دیکھیں آج بھی وہ بیٹھی رہی, میں ان کے ساتھ ہی بیٹھا, دیکھا میں اسی ڈریس میں ہوں, میں سارا دن ان کے ساتھ بیٹھا ہوں 5 بجے کے بعد شام تک. پچھلی دفعہ ہمیں 4 گھنٹے حراست میں رکھا. ہمارے پاس کوئی آپشن رہا ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اب جمعرات کو آپ دھرنا دینے جا رہے ہیں؟ پھر نہیں, دیکھیں دھرنا تو آج بھی بیٹھے رہے ہیں. اب ان کا مقصد یہ ہے کہ یہ بیٹھے ہی نہیں, ہم اس کے لیے پلاننگ یہ کر رہے ہیں. میں اپنا بتاؤں, ہم نے 3rd ویک رکھا ہے وکلاء کا. اس دن حامد خان اور زہر بھنڈاری کو نہیں ملنے دیا گیا. آصف نسوانہ لاہور ہائی کورٹ کے صدر اور مبشر رحمان جن کو میں لے کے گیا, ہم نے دیکھیں آپ ہماری اس تحریک میں کاشف حفاظ صاحب بھی تھے, آپ لوگ میڈیا نے تحریک چلائی. ہم چاہتے ہیں کہ ہم جو ہمارا مینڈیٹ ہے, جو ہمیں آئین دیتا ہے آرٹیکل 15 لا فل اسمبلی, اس کی طرف ہم جا رہے ہیں. ہم سول سوسائٹی کو موبلائز کریں گے, ہم میڈیا کو بھی کریں گے, انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ سر.